बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, इस वक्त सोशल मीडिया पर दज्जाली कुफ्तें, दज्जाली चेहरे, दज्जाली मीडिया, दज्जाली उलमा, दज्जाली इंटेलिजेंशिया ये साबित करने पे तुला है, क्योंकि वो तादाद में बहुत कम है और एक तरफ पूरी उम्मत खड़ी है कि इंजीनियर मिर्ज़ा ने गुस्ताखी नहीं की, इसे सज़ा नहीं होनी चाहिए। बड़े बड़े टीवी चैनल्स के ऊपर बड़े बड़े प्रोग्राम्स किए जा रहे हैं, लेकिन नाजरीन ठहरिए, ज़रा सुन के जाइएगा। मैं उन सब जाहलों को, सब दज्जालों को, सब झूठों को, सब फ्रॉड्स को कहता हूँ कि तुम जिस शख्स को बचाने की कोशिश कर रहे हो, अक्ल के अंधो, क्या तुम उसे जानते भी हो? क्या तुम लोगों ने उसका पीछे बैकग्राउंड देखा है? क्या उसकी सारी वीडियोस देख रखी हैं? क्या उसकी फ़िलॉसफी जानते हो? अगर नहीं जानते हो तो कम से कम एक दफ़ा जान लो। तुम लोग जहन्नमी हो। तुम लोग जिस जुमले की वजह से बचाने की कोशिश कर रहे हो, नाज़रीन कहाँ किस तरह जा रहा है, आवाम को गुमराह कैसे किया जा रहा है। कल के शाहजेब खानज़ादा के प्रोग्राम में सिर्फ एक साइड की ओपिनियन रखने वाले उलमा को पेश कर दिया गया, दूसरी साइड वाले उलमा किधर हैं? एक साइड के फतवे रख दिए गए, दूसरी साइड पे जो 47 सफ़ों के फतवे आ गए हैं वो कौन दिखाएगा? तुम्हारा बाप। किस कदर झूठे हो, किस कदर दज्जाली हो, कितने पैसे खाए हैं, कितने में बिके हो। एक ही ओपिनियन बताई जा रहे हैं, अवाम को गुमराह किया जा रहा है। सवाल नाजरीन ये है, ये एक ही बात, नकले कुफ्र, नकले कुफ्र, नकले कुफ्र, कुफ्र नहीं है। अब झूठो, उसने नकले कुफ्र नहीं किया। नकले कुफ्र ये तब होता जब वो कहता कि क्रिश्चियंस ऐसा कहते हैं और क्रिश्चियंस भी मान जाते, हाँ हम ऐसा कहते हैं, या वो कहता कि क्रिश्चियंस ऐसे कहते हैं, क्रिश्चियंस भले मानते या नहीं, किसी एक किताब से वो लफ्ज लाकर सामने रख देते। काफिरो, झूठो, वो लफ्ज ला के दिखाओ उनके रिलीजियस स्क्रिप्चर में से कहीं से, झूठे के मानी कर करके ना बताओ हमें। शर्म नहीं आती तुम लोगों को? कल को तुम लोग कहते हो इससे 295C का मजाक बनेगा। मजाक तुम लोगों की इन हरकतों से बनेगा। कल को कोई कुत्ते का बच्चा उठेगा और किसी का भी नाम लेके हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका के बारे में कोई बकवास करेगा और तुम लोगों को ये धोखा कि जी मुझे तो फलां ने कहा और निकल जाएगा, मुझे तो फैसल ने कहा। फैसल कहाँ है? फैसल मर गया। फिर क्या करोगे? तो ये तमाशा बंद करो। और ये एक मिसाल नहीं है नाजरीन, ये सिर्फ एक मिसाल नहीं है। इस तरह की हजारों मिसालों से इस वक्त सोशल मीडिया भरा पड़ा है। किस किस की एग्जाम्पल दोगे? आज मैं आपके साथ एक ऐसी वीडियो शेयर करने लगा हूं जिसमें इसने अल्लाह ताला की ज़ात के उसके लिए भी गुस्ताखी के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं और कुरान पाक के ऊपर भी गलत इल्ज़ाम लगाया है, गलत तर्जुमा किया है, झूठ बोला है। और अब इस पे अगर हुकूमत पाकिस्तान कानून इसको सजाए मौत नहीं देता तो हम बतौर उम्मत गुनहगार हैं, सजावार हैं और हम अगले जहान तमाम सर झुका के खड़े होंगे इस गुस्ताखी पे। सुनिए। उन्होंने नहीं कहा तो ये भी गुस्ताखी होगी। मैंने कहा फिर कुरान में लिखा है, ये कुरान बकवास नहीं है। अब बताइए, अब बताओ दज्जालियो, अब बताओ काफिरो, झूठो, कज़ाब हो तुम लोग। लानत तुम्हारी शक्लों के ऊपर। अब इसका क्या जवाब दोगे? लो कुरान से निकाल कर ये बताओ उम्मत को कि कुरान पाक में ये कहां लिखा है। और अगर नहीं दिखा सकते तो अपने मनहूस चेहरे लेकर कहीं जाके मर जाओ। नाजरीन, उम्मत के साथ धोखा किया जा रहा है। इसे कहते हैं दजल, इसे कहते हैं दज्जाल, इसे कहते हैं दज्जाल काना। आप इन लोगों की शक्लों को देख रही है, नहूसतें बरस रही हैं इनके चेहरों पर। ये झूठे हैं, ये फर्राड हैं, ये धोखेबाज हैं, ये कज़्ज़ाब हैं। अगर अब भी हमने इनकी सरकोबी नहीं की और इनको नहीं रोका तो मैं आपको बता दूं, इस गुस्ताखी के बाद भी, इस गुस्ताखी के बाद भी ये शख्स यहां से निकल जाएगा। इसे तहफ़्फ़ुज़ देने की कोशिश की जा रही है।
جو شخص کہتا ہے کہ پاکستان کو آسما جہانگیر جیسے لوگوں کی ضرورت ہے، نجم سیٹھی جیسے لوگوں کی ضرورت ہے، جہانزیب خانزادہ جیسے لوگوں کی ضرورت ہے، وہ اسی دن کے لیے کہتا ہے۔ یہ جو میں پچھلی ویڈیوز میں سر پٹخ پٹخ کر کہہ رہا ہوں کہ یہ بندہ لبرلز کا فرنٹ مین ہے، ایسے نہیں کہہ رہا۔ یہ جو میں کہہ رہا ہوں یہ قادیانیوں کا فرنٹ مین ہے، میں ایسے نہیں کہہ رہا۔ یہ جو میں کہہ رہا ہوں یہ یہودیوں کا فرنٹ مین ہے، میں ایسے نہیں کہہ رہا۔ میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ یہ شخص آنے والے دنوں میں اس کے کمپیوٹر سے ایسی چیزیں برآمد ہوں گی، اس کے موبائل نکال کے چیک کریں، اس کے ایسے میسیجز، اس کے اکاؤنٹس، لازمی ایسا میٹر آپ کو مل جائے گا جس سے ثبوت مل جائیں گے۔ اور اس وقت اگر حکومت وقت نے کوئی کوتاہی کی تو ان کا نام بھی اسی دجالی لسٹ میں تحریر کر دیا جائے گا۔ اس وقت ہماری حکومت کو، بے شک میں کہتا ہوں میں غلط ہوں، یہ ساری ویڈیوز غلط ہیں، لیکن اپنے ایمان کو، حق اور سچ کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کر دیجئے، قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے فیصلہ کر دیجئے، بتا دیجئے قوم کو کہ آپ کس سائیڈ پہ کھڑے ہیں۔ اگر آپ نے آج سے چھوڑا تو آپ کل کو دوسرے منہ بند نہیں کر سکیں گے۔ بس صرف یہ سوچئے کہ اس وقت کی تمام لبرلسٹ لوگ، تنظیمیں کیوں اس شخص کے ساتھ کھڑی ہیں؟ کون ہے جو اتنے بڑے بڑے میڈیا ہاؤسز کو کہہ رہا ہے کہ اس کے حق میں پروگرامز کرو؟ اس کے حق میں فتوے کہاں سے آ رہے ہیں اتنی بڑی گستاخیاں کرنے کے باوجود؟ جو شخص نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے نعوذ باللہ لفظ چھوکرا استعمال کرتا ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے، اور پھر کہتا ہے کہ یہ لفظ قرآن میں ہے، تو جائیے ڈھونڈ کے لائیے، بنائیے ویڈیوز، دکھائیے قرآن میں لکھا ہے۔ کس لفظ کا ترجمہ اس نے چھوکرا کیا؟ کس حیثیت سے یہ کہتا ہے کہ چھوکرے کے تو پازیٹیو معنی ہے؟ اور اگر ہم نہیں کر سکتے ہیں تو ہم سب پہ لعنت ہے، ہر اس شخص پہ لعنت ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت دو جہاں کے لیے دل میں عشق تو رکھتا ہے لیکن اس پہ آواز نہیں اٹھاتا، اس پہ آواز نہیں اٹھاتا۔ یہ سنیے، اللہ قرآن کی گستاخی کر رہا ہے کیا؟ اس پہ مفتی عمران صفدر صاحب نے آگے بتایا کہ یہ اس نے کہاں سے اٹھایا، اور میں نے خود قرآن پاک کے تراجم نکال کر ان میں سے دیکھا، یہ میں حلفاً کہہ رہا ہوں کہیں بھی اس لفظ کا یہ ترجمہ نہیں ہے۔ سورہ طارق کے اندر آیت ہے وما ہوا بالحزل، مرزے نے لفظ حزل کا ترجمہ یہاں کیا ہے بکواس۔ کیا قرآن کریم کے سینکڑوں اردو تراجم میں سے کسی اردو ترجمے میں اس لفظ کا ترجمہ یہ کیا گیا ہے جو مرزا کر رہا ہے؟ جی ناظرین، اس پہ بھی آپ کہیں گے یہ گستاخ نہیں ہے؟ یہ سنیے، ہم نے ایک چھوکرے کو سنا ہے جو ہمارے بتوں کا ذکر برائی سے کرتا ہے، جس کا نام ابراہیم ہے، سورۃ الانبیاء میں۔ سورۃ الانبیاء میں چھوکرے کا لفظ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے کہاں استعمال ہوا ہے اور کس لفظ کا ترجمہ ہے؟ بتائیے۔ یہ جو کہتا ہے، یہ جو اندھے جاہل کہتے ہیں کہ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے تعریفیں بیان کرتا ہے، ان کے اوپر درود پڑھتا ہے، شروع میں درود پڑھتا ہے، اینڈ میں درود پڑھتا ہے، نعرے لگاتا ہے۔ میں ان سے پوچھتا ہوں کہ وہ دنیا کے 6 کروڑ لوگوں کو لا کے ان کے مخالف کھڑا کرتا ہے کس حیثیت سے؟ گھما کے باتوں کو ناظرین گھمانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن امت متحد ہے، ہم سب اپنے سٹانس پہ کھڑے ہیں۔ اگر جان جائے تو جائے، ایسی جان کا کرنا ہی کیا کہ اگر آپ اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کے اوپر پہرا نہیں دے سکتے۔ میں سلیوٹ پیش کرتا ہوں حضرت بابا خادم حسین رضوی صاحب کو، کم از کم وہ جس بات پہ اس دنیا سے گیا ہے، روز محشر وہی بات اس کے لیے تمغے بن کر کاندھوں پہ کھڑی ہوگی۔ آپ لوگ کیا جواب دیں گے؟ صرف اس بات پہ کہ وہ مولوی تھا،
दाढ़ी रखी हुई थी। नाजरीन, आपसे उम्मतियों आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, आपके उलमा को मौलवी कह कर उनकी तहकीर की जा रही है, आपको एक रास्ते से हटाया जा रहा है, आपको उनके खिलाफ भड़काया जा रहा है, आपको और ये बयानिया आ कहाँ से रहा है ये आप सब अच्छी तरह जानते हैं। तो खड़े हो जाइए इससे पहले कि देर हो जाए। अगली वीडियो में मिलते हैं। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह।